सोचिए, आप समंदर के बीच में हैं, रास्ता खो चुका है, खाना खत्म हो चुका है, मौत हर लहर के साथ आपकी कश्ती से टकरा रही है और पूरे 30 दिन भटकने के बाद आपकी कश्ती एक अनजान जजीरे पर लगती है। लेकिन ये कोई आम जजीरा नहीं है, क्योंकि यहाँ पहुँचते ही आपका सामना किसी इंसान से नहीं बल्कि एक ऐसे जानवर से होता है जिसके जिस्म पर इतने बाल हैं कि मुंह और दम का पता ही नहीं चलता। और वो जानवर आपसे बात करता है। वो कहता है, चलो, वो तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। कौन? वो शख्स जो सदियों से जंजीरों में जकड़ा हुआ है। वो शख्स जो पूछता है, क्या आखिरी नबी आ गए? दोस्तों, ये कोई हॉलीवुड मूवी का सीन नहीं है। ये सही मुस्लिम की वो हदीस है जिसने सहाबा किराम के दिलों को दहला दिया था। आज हम चलेंगे उस सफ़र पर जो हज़रत तमीम दारी रदी अल्लाह अन्हो ने किया। आज हम ढूंढने की कोशिश करेंगे उस जजीरे को जहां आज भी दज्जाल कैद है। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मोहम्मद मुस्तफ़ा और आज सीक्रेट प्रोफेसर पर हम खोलेंगे द मिस्ट्री ऑफ दज्जाल आइलैंड। बात उस वक्त की है जब तमीम दारी, जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे और ईसाई थे, अपने 30 साथियों के साथ समंदर के सफ़र पर निकले। उनका ताल्लुक लखम और जजाम कबीले से था। लेकिन समंदर में एक खौफनाक तूफान आया। लहरों ने उनकी कश्ती को खिलौने की तरह उछाल दिया। 1 महीना वो समंदर में भटकते रहे। उन्हें नहीं पता था वो किस समत में जा रहे हैं। सूरज ढलने के वक्त उनकी कश्ती एक जजीरे के किनारे लगी। भूख और प्यास से निढाल वो छोटी कश्तियों में बैठकर जजीरे के अंदर गए। अभी वो थोड़ा आगे ही गए थे कि उन्हें एक अजीबो गरीब मखलूक मिली। हदीस के अल्फाज हैं, एक दाब्बा, जानवर जिसके जिस्म पर बहुत ज़्यादा बाल थे। बाल इतने घने थे कि ये पहचानना मुश्किल था कि इसका मुंह कहाँ है और पीछा कहाँ। सहाबा ने डर कर पूछा, तू कौन है? तेरा सत्यानाश हो। इस जानवर ने इंसानी ज़बान में जवाब दिया, मैं जस्सासा हूँ। सोचिए इस मंजर को, एक सुनसान जजीरा और एक बोलने वाला जानवर। उन्होंने पूछा, जस्सासा क्या है? उसने कहा, मुझसे सवाल मत करो, इस आदमी के पास जाओ जो इस इमारत में है। वो तुम्हारी खबर लेने का बहुत शौकीन है। तमीम दारी कहते हैं, जब उसने एक आदमी का जिक्र किया तो हम डर गए कि कहीं ये जानवर जिन भूत ना हो। हम तेज़ी से भागे और इस पुरानी इमारत में दाखिल हुए। अंदर का मंजर बाहर से भी ज़्यादा खौफनाक था। वहाँ हमने एक इंसान को देखा, बहुत कदो काठ वाला। ऐसा इंसान हमने पहले कभी नहीं देखा था। वो जंजीरों में जकड़ा हुआ था। उसके हाथ गर्दन से बंधे हुए थे। उसके घुटनों से लेकर टखनों तक लोहे की भारी जंजीरें थीं। हमने हिम्मत करके पूछा, तेरा बुरा हो, तू कौन है? उसने जवाब देने के बजाय हमसे सवाल करना शुरू किया। उसने कहा, मेरा पता तो तुम्हें लग ही जाएगा, पहले ये बताओ तुम लोग कौन हो? तमीम दारी ने बताया कि वो अरब से हैं और कैसे तूफान ने उन्हें यहाँ पहुँचा दिया। अब गौर कीजिएगा, इस कैदी शख्स ने 4 अजीब सवाल पूछे। ये सवाल आज की जियोपॉलिटिक्स और एंड टाइम्स को समझने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। सवाल नंबर 1, उसने पूछा, मुझे नखला बेसान के खजूर के बारे में बताओ। क्या इनमें अभी फल लगता है? हमने कहा, हाँ, वो फल देते हैं। उसने कहा, सुनो, अनकरीब वो वक्त आएगा जब इनमें फल नहीं लगेंगे। सवाल नंबर 2, उसने पूछा, मुझे बहीरा तबरिया, लेक टाइबेरियस के बारे में बताओ। क्या इसमें पानी है? हमने कहा, हाँ, इसमें बहुत पानी है। उसने एक गहरी सांस ली और कहा, याद रखना, अनकरीब इसका पानी सूख जाएगा। आज इजराइल में लेक टाइबेरियस का पानी रिकॉर्ड लेवल तक कम हो चुका है। ये वही पानी है जहाँ से दज्जाल पिएगा। सवाल नंबर 3, उसने पूछा, मुझे ज़खर के चश्मे के बारे में बताओ। क्या लोग इसके पानी से खेती बाड़ी करते हैं? हमने कहा, हाँ। सवाल नंबर 4, सबसे अहम, फिर उसने पूछा, मुझे उम्मियों के नबी के बारे में बताओ। उन्होंने क्या किया? हमने बताया, वो मक्का से निकलकर मदीना आ गए हैं। उसने पूछा, क्या अरबों ने उनके साथ जंग की? हमने कहा, हाँ। उसने पूछा, फिर क्या नतीजा निकला? हमने बताया कि वो गालिब आ गए हैं और लोग उनकी पैरवी कर रहे हैं। इस पर उस कैद शख्स ने एक ऐसी बात कही जो किसी भी नॉन मुस्लिम के लिए हैरानकुन थी। उसने कहा, इनकी इताअत करने में ही तुम्हारी बेहतरी है। और फिर उसने अपना राज खोला। उसने अपनी जंजीरों को हिलाते हुए कहा, अब मैं तुम्हें अपने बारे में बताता हूँ। मैं मसीहुद दज्जाल हूँ।
وہ وقت قریب ہے جب مجھے یہاں سے نکلنے کی اجازت مل جائے گی۔ پھر میں نکلوں گا اور زمین کی سیر کروں گا۔ میں ہر شہر، ہر گاؤں میں جاؤں گا، سوائے مکہ اور طیبہ کے۔ وہاں جانا مجھ پر حرام ہے۔ جب بھی میں وہاں جانے کی کوشش کروں گا، ہاتھ میں تلوار لیے ایک فرشتہ مجھے روک دے گا۔ تمیم داری اور ان کے ساتھی خوف سے کانپ گئے۔ وہ وہاں سے نکلے، اپنی کشتی میں بیٹھے اور سیدھا مدینہ پہنچے۔ جب تمیم داری نے یہ واقعہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سنایا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر خوشی ظاہر ہوئی۔ انہوں نے اسی وقت الصلاۃ جامعہ، نماز کے لیے جمع ہو جاؤ کا اعلان کروایا۔ جب سارے صحابہ جمع ہو گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منبر پر کھڑے ہو کر فرمایا، تمیم داری نے مجھے ایک ایسی بات بتائی ہے جس نے میری آنکھوں کو ٹھنڈا کر دیا، کیونکہ یہ وہی بات ہے جو میں تمہیں دجال کے بارے میں بتاتا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا عصا زمین پر مارا اور فرمایا، یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے، یعنی مدینہ۔ خبردار، دجال نہ شام کے سمندر میں ہے نہ یمن کے سمندر میں، بلکہ وہ مشرق کی طرف ہے، وہ مشرق کی طرف ہے۔ اور آپ نے مشرق، ایسٹ کی طرف اشارہ کیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، وہ جزیرہ آج کہاں ہے؟ حضرت تمیم داری کی کشتی 30 دن تک بھٹکتی رہی۔ عرب سے ایسٹ کی طرف دیکھیں تو پرشین گلف اور آگے انڈین اوشن آتا ہے۔ بہت سے ریسرچرز کا خیال ہے کہ یہ سقطرہ آئلینڈ، یمن، جو اپنے عجیب و غریب درختوں اور ماحول کی وجہ سے مشہور ہے، وہاں آج بھی دجال سے جڑی کہانیاں مشہور ہیں۔ برموڈا ٹرائینگل، کچھ لوگ مانتے ہیں کہ دجال کا سسٹم وہاں سے آپریٹ ہو رہا ہے، اور جساسہ، دی اسپائی، آج کے UFOs یا ٹیکنالوجی ہو سکتی ہے۔ خراسان ایران بارڈر، کیونکہ دجال کا خروج اصفہان سے ہوگا۔ لیکن سب سے اہم بات لوکیشن نہیں ہے، سب سے اہم بات وہ سائنس ہے۔ بیسان کے کھجور، فلسطین میں بیسان کے باغات 1950 کے بعد تباہ ہو گئے اور پھل دینا کم ہو گئے، نشانی پوری ہو چکی ہے۔ لیک ٹائبیریس، اس کا پانی پچھلے 10 سالوں میں تاریخی سطح پر نیچے گیا ہے، نشانی پوری ہو چکی ہے۔ زخر اسپرنگ، ڈیڈ سی ڈرائی ہو رہا ہے اور سنک ہولز بن رہے ہیں، نشانی پوری ہو چکی ہے۔ مطلب زنجیریں ٹوٹنے والی ہیں، اجازت ملنے والی ہے۔ ذرا غور کریں اس جانور کے نام پر، الجساسہ۔ اس کا روٹ ورڈ ہے جاسوسی، وہ خبر لینے اور دینے والا تھا۔ کیا آج ہمارے آس پاس جساسہ نہیں ہے؟ آپ کا فون، انٹرنیٹ، AI، جو پل پل کی خبر دجالی سسٹم کو دے رہا ہے؟ گلوبل سرویلنس آج کی حقیقت ہے۔ کیا پتا وہ پرانا جساسہ آج ایک ڈیجیٹل شکل اختیار کر چکا ہو؟ دوستو، تمیم داری کی حدیث ہمیں صرف ایک کہانی سنانے کے لیے نہیں تھی، یہ ایک وارننگ تھی۔ اس زنجیروں میں جکڑے شخص نے کہا تھا، امیوں کے نبی کی اطاعت میں ہی تمہاری بہتری ہے۔ دجال جانتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ ہی حق ہے، لیکن وہ پھر بھی جنگ کرے گا کیونکہ وہ تکبر میں ہے۔ آج ہمارے پاس وقت ہے۔ لیک ٹائبیریس پورا سوکھنے سے پہلے، جساسہ کا نیٹ ورک پورا کنٹرول لینے سے پہلے ہمیں اپنی تیاری کرنی ہوگی۔ سورہ کہف کی پہلی 10 آیات، دجال کے فتنے سے پناہ کی دعا، اور سب سے بڑھ کر ایمان کی مضبوطی، کیونکہ جب وہ آئے گا تو وہ کہے گا میں خدا ہوں، اور صرف وہی شخص بچے گا جس کے دل میں لا الہ الا اللہ کا نور ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم دجال کی ٹیکنالوجی اور برمودا ٹرائینگل پر مزید گہرائی میں جائیں تو کامنٹ میں دی ٹروتھ لکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، کیونکہ یہ پیغام ہر مسلمان تک پہنچنا ضروری ہے۔ میں ہوں مصطفیٰ ایز اے سیکرٹ پروفیسر، ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔